अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक रीसेंट वायरल डिबेट की जो सिर्फ इंडिया ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में डिस्कस हो रही है। ये डिबेट थी जावेद अख्तर और मुफ्ती शुमाइल के दरमियान और टॉपिक था डज़ गॉड एग्जिस्ट, क्या खुदा का वजूद है या क्या खुदा मौजूद है। इस डिबेट में फ़िलॉसफी, रिलीजन, साइंस, मॉरलिटी और ह्यूमन सफरिंग जैसे हैवी टॉपिक्स डिस्कस हुए। आज की वीडियो में हम डिबेट की समरी देखेंगे और क्रिटिकली एनालाइज करेंगे और एंड में ये समझने की कोशिश करेंगे कि कौन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहा, यानी जावेद अख्तर या मुफ्ती शुमाइल, यानी कौन जीता ये डिबेट। तो वो हम आखिर में देखेंगे, सो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। इस डिबेट की अगर हम समरी देखें, एज़ यू नो ये डिबेट 2 घंटे की थी और आप में से बहुत सारे ऐसे बंदे होंगे जिन्होंने नहीं देखी, तो ये उसकी एक शॉर्ट समरी है। सबसे पहले अगर इसका बैकग्राउंड देखें, जावेद अख्तर ओपनली आते हैं और कहते हैं कि भाई मैं नॉन बिलीवर यानी एथेइस्ट जिसे हम कहते हैं, वो ये कहते हैं कि भाई मैं नॉन बिलीवर हूँ। मुफ्ती शुमाइल जो कि एक इस्लामिक स्कॉलर है जो रिलीजन को फ़िलॉसफी और लॉजिक के साथ एक्सप्लेन करते हैं। जावेद अख्तर का सेंट्रल आर्गूमेंट ये था, अगर गॉड ऑल पावरफुल का मतलब ये है ओमनीपोटेंट और ऑल मर्सीफुल है, यानी अगर खुदा इतना पावरफुल है और इतना रहम दिल है तो फिर दुनिया में इतनी सफरिंग, इनजस्टिस और वायलेंस क्यों है। ये जावेद अख्तर का सवाल था। उन्होंने स्पेशली वॉर, टेररिज्म और इनोसेंट चिल्ड्रन की डेथ्स को एक्सप्लेन दी, एक्सप्लेनेशन दी, जैसे गाज़ा और दुनिया के और कॉन्फ्लिक्ट्स जोन्स। उनका कहना था अगर कोई गॉड है जो सब कुछ कंट्रोल करता है तो ये सब क्यों अलाउ करता है, कौन सी चीज़ें अलाउ करता है, यानी गाज़ा में जो बच्चे मर रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि साइंस सिर्फ उस चीज़ को मानता है जिसका एविडेंस हो। ये जावेद अख्तर के आर्गूमेंट्स है कि साइंस सिर्फ उस चीज़ को मानता है जिसका एविडेंस हो। गॉड का एग्जिस्टेंस साइंटिफिकली प्रूवेबल नहीं है, इसलिए बिलीव एक ब्लाइंड फेथ लगता है। अब आते हैं मुफ्ती साहब की तरफ। मुफ्ती शुमाइल क्या कहते हैं? मुफ्ती शुमाइल ने डिबेट को ज़्यादा फ़िलॉसफिकल और लॉजिकल डायरेक्शन में ले गए थे। उनका मेन आर्गूमेंट था कंटिंजेंसी आर्गूमेंट, जो फ़िलॉसफी में काफ़ी फेमस है। जो फ़िलॉसफी पढ़ते हैं वो इस वर्ड से ज़रूर वाकिफ़ होंगे, कंटिंजेंसी आर्गूमेंट। ये यूनिवर्स कंटिंजेंट है, यानी ये ख़ुद से एग्जिस्ट नहीं कर सकता, हर चीज़ किसी और चीज़ पे डिपेंडेंट करती है। तो लॉजिकली एक नेसेसरी बीइंग होना चाहिए जो किसी पर डिपेंडेंट ना करती हो, यानी किसी पर डिपेंडेंट ना हो, और वही जो है गॉड है। उन्होंने सफरिंग के इशू पर कहा, गॉड ने इंसान को फ्री विल दी है। आपने ये वर्ड बार बार सुना होगा, मुफ्ती साहब ये वर्ड बार बार यूज़ करे थे, फ्री विल, कि गॉड ने इंसान को फ्री विल दी है। वॉर्स, टेररिज्म और इनजस्टिस ह्यूमन चॉइसेस का रिज़ल्ट है। हर बुरी चीज़ को डायरेक्टली गॉड पर ब्लेम करना लॉजिकली फेयर नहीं है। उन्होंने ये भी कहा, साइंस और रिलीजन का डोमेन्स डिफरेंट है, हर ट्रुथ साइंटिफिक टेस्ट से प्रूव नहीं होती, जैसे लव, मॉरलिटी और कॉन्शियसनेस। उसके बाद बात आती है जो की क्लैश पॉइंट्स थे, प्रॉब्लम ऑफ इविल। जावेद अख्तर कहते हैं कि सफ़रिंग इज़ इक्वल टू नो गॉड, यानी जो हम सफ़र कर रहे हैं इसका मतलब है कि दुनिया में कोई गॉड नहीं है। यानी जो सफ़र फ़लस्तीन के बच्चे कर रहे हैं, सो इट मीन्स उनको हेल्प के लिए कोई गॉड नहीं है, सो गॉड का कोई एग्जिस्टेंस नहीं है। लेकिन मुफ्ती शुमाइल जो है वो कहते हैं कि सफ़रिंग इज़ इक्वल टू टेस्ट, यानी अगर कोई सफ़र कर रहा है दुनिया में, सफ़र से मुराद यहाँ पे ये है कि कोई अगर तकलीफ़ में है, सो इट मीन्स गॉड इज़ टेस्टिंग हिम प्लस ह्यूमन फ्री विल, ठीक है।
اور سائنس ورسز ریلیجن کی اگر ہم بات کریں کی کلیش پوائنٹس میں، تو جاوید اختر جو ہے وہ نو ایویڈنس نو بلیف، ٹھیک ہے، وہ اس چیز پہ بلیو ہی نہیں کرتے ریلیجن پہ، نو ایویڈنس نو بلیف۔ مفتی شمائل جو ہے وہ سائنس لائک ہی سیز دیٹ سائنس از لمیٹڈ، فلاسفیکل آنسرز دیتے ہیں کہ وائی سائنس آنسرز ہاؤ، لائک سائنس آنسرز ہاؤ، ٹھیک ہے۔ ایموشن اور لاجک کی اگر ہم بات کریں، جاوید اختر زیادہ ایموشنل اور مورل اینگل سے بات کرتے رہے، اور جو مفتی شمائل زیادہ جو ہے وہ لاجیکل اور سٹرکچرڈ آرگومنٹس دیتے رہے۔ اب آتے ہیں جو اس ویڈیو کا بہت ہی سینسیٹیو پارٹ ہے، دیٹ از کرٹیکلی اگر ہم انالائز کریں۔ سو اب تھوڑا اگر نیوٹرل انالیسس کریں اس پورے ڈیبیٹ کی، جاوید اختر کے جو سٹرونگ پوائنٹس تھے پہلے اس کو دیکھتے ہیں۔ جاوید اختر نے کہا کہ ہیومن سفرنگ کا ایشو ایموشنلی بہت پاورفل تھا، ان کے کوشچنز جینون اور ریلیٹیبل تھے، انہوں نے آڈینس کو مورلی انکمفرٹیبل فیل کروایا۔ کس نے؟ جاوید اختر نے۔ لیکن اس کی جو ویکنیس تھی جاوید اختر کی، موسٹلی کوشچنز ریز کیے لیکن الٹرنیٹیو ایکسپلینیشن کم دی۔ فلاسفیکلی یہ آرگومنٹس نئی نہیں ہیں بلکہ سینچریز پرانی ہیں۔ مفتی شمائل کی اگر ہم بات کریں، اس کے جو سٹرونگ پوائنٹس تھے، ایک تو وہ لاجیکل سٹرکچر کلیئر تھا اس کا، کنٹینجنسی آرگومنٹس، جو کہ میں نے بتایا نا کہ فلاسفی میں یہ ورڈز بار بار یوز ہوتا ہے، اگر کوئی فلاسفی پڑھتا ہے تو اس ورڈ سے ضرور واقف ہوگا۔ تو مفتی شمائل جو ہے وہ کنٹینجنسی آرگومنٹس انٹلیکچولی اس کا جو تھا وہ سٹرونگ تھا، سائنس اور ریلیجن کے کنفیوژن کو اچھی طرح کلیریفائی کیا تھا اس نے۔ لیکن اگر ویکنیس کی بات کریں تو جنرل آڈینس کے لیے آرگومنٹس تھوڑے کمپلیکس لگ سکتے ہیں، ایموشنل اسپیکٹ کا جواب زیادہ فلاسفیکل تھا جو سب کو سیٹسفائی نہیں کرتا۔ آف کورس وہاں پہ کچھ ایتھیسٹ بھی بیٹھے تھے، نان بلیورز بیٹھے تھے، تو وہ ان کو سیٹسفائی تو کرنا تھوڑا مشکل تھا، اسی طرح جیسے جاوید اختر نہیں ہوئے۔ سو اب سوال آتا ہے کہ ہو اون دا ڈیبیٹ، ڈیبیٹ کس نے جیتی؟ ہونیسٹلی دوستوں، کلیئر ونر ڈکلیئر کرنا مشکل ہے۔ اگر آپ سائنس، اب اس کی وجہ کیا ہے؟ میں نے یہ تو بتا دیا کہ کلیئر ونر ڈکلیئر کرنا مشکل ہے، لیکن اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں، اگر آپ سائنس، اسکیپٹیسزم اور امپیریکل ایویڈنس کو زیادہ امپورٹنس دیتے ہیں تو جاوید اختر کنونسنگ لگیں گے آپ کو، اور اگر آپ فلاسفی، لاجک اور میٹا فزکس میں انٹرسٹ رکھتے ہیں تو مفتی شمائل زیادہ اسٹرانگ لگیں گے آپ کو۔ یہ ڈیبیٹ جیت ہار سے زیادہ ورلڈ ویو کا کلیش تھا۔ سو یہ صرف ایک ڈیبیٹ نہیں تھی بلکہ فیتھ ورسز ریزن، ایموشن ورسز لاجک، سائنس ورسز فلاسفی، اور شاید اس کا سب سے پازیٹیو اسپیکٹ یہ تھا کہ لوگ سوچنے پر مجبور ہوں۔ اب آپ بتائیں، آپ کے نزدیک کون زیادہ کنونسنگ تھا، جاوید اختر یا مفتی اسماعیل؟ کمنٹس میں ضرور لکھیے گا، ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، ٹیک کیئر آف یور سیلف۔